हेलो एंड वेलकम टू मध्य मुकाबिल। मैं हूं रबिया खान और मेरे साथ मौजूद हैं रऊफ क्लासरा। सबसे पहले नजर डालते हैं कुछ अहम खबरों पर। पाक सऊदी दिफाई मुआहदे के बाद वजीर आजम पाकिस्तान अहम तरीन दौरे पर अमरीका रवाना। दुनिया भर ने नजरें जमा ली, सदर ट्रंप से मुलाकात का इम्कान। दूसरी तरफ अमरीकी सदर का अफगानिस्तान से बगराम एयरबेस का कब्जा वापस लेने का ऐलान। तालिबान हुकूमत का सख्त रद्द अमल। ट्रंप ने भारत को मजीद मुश्किल में डाल दिया। एचबी वीजा पर $1 लाख फीस आयद कर दी। इन तमाम इशूज पर आज के प्रोग्राम में तफसीली गुफ्तगू करेंगे। इसके अलावा बानी पीटीआई के एस्टैब्लिशमेंट पर लफ्जी हमले रुक ना सके। सीनियर लीडरशिप को एस्टैब्लिशमेंट से बात करने से रोक दिया। पाक सऊदी मुआहदे के हक में बयान दे दिया। मुल्क की ताजा तरीन सियासी सूरत हाल पर भी गुफ्तगू करेंगे आज के प्रोग्राम में। और तारीख के सबसे बड़े सैलाब पर वफाकी वजीर प्लानिंग ने सिर्फ अपने जिले नारोवाल में बहुत नुकसान होने का बयान दे दिया। जनूबी पंजाब में सैलाब में फंसे लोग अभी तक इमदाद के मुंतजिर। पूरे पंजाब में सैलाब से 110 अफराद जिंदगी की बाजी हार गए। लाखों एकड़ पर खड़ी फसलें तबाह हो गई। माल मवेशी पानी की नजर हो गए। वफाकी वजीर एहसन इकबाल के इस बयान और सैलाबी सूरत हाल पर भी गुफ्तगू करेंगे। इसके अलावा कराची पोर्ट ट्रस्ट चेयरमैन का ओहदा लंबे अरसे से खाली होने पर मेंबरान कमेटी हैरान और परेशान। कौमी असेंबली मैरी टाइम अफेयर्स कमेटी में रिकॉर्ड खुफिया रखने पर अरकान शदीद नाराज। टर्मिनल्स की खुफिया और क्लासिफाइड दस्तावेजात शेयर करने से इनकार। वजह क्या बताई गई? दूसरी तरफ एसईसीपी और एनआईसीएल के आला अफसरान की करोड़ों रुपए तनख्वाहों की गूंज कौमी असेंबली कॉमर्स कमेटी में पहुंच गई। कमेटी इजलासों की एक्सक्लूसिव कहानी जानेंगे रऊफ क्लासरा की सपानी। लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं क्लासरा साहब, इश्यूज तो बहुत सारे हैं बात करने के लिए, लेकिन एक इशू, एक इवेंट जिसमें पूरी कौम जो घिरी रही कल से, वो था इंडिया पाकिस्तान का मैच। अब मैच की परफॉर्मेंस से ज़्यादा जो है आई थिंक जो जेस्चर्स क्या थे, जो ऑप्टिक्स क्या थे, उस पे जो है वो एक डिबेट जारी थी, चाहे पाकिस्तान की तरफ से हो या इंडिया की तरफ से। दोनों टीमें परफॉर्मेंस को तो साइड पे रख दें, उसके अलावा इन्हीं चीज़ों में जो है वो घिरी रही। बड़ा अहम सवाल है और भी बहुत सारे इश्यूज हैं जैसे आपने कहा। इस पे इसलिए बात करना ज़रूरी है, इससे हम दोनों कौमों के, मुल्कों के, लोगों के हमारे माइंड सेट का, हमारी अप्रोच का, हमारी थिंकिंग का और इंटेलेक्ट लेवल का पता चलता है कि हम कहाँ पे खड़े हुए हैं। मतलब वो इंडिया ने स्टार्ट किया। अभी अगर आपको पाकिस्तानी इतने बुरे लगते हैं फॉर अंडरस्टैंडेबल रीज़न, वी अंडरस्टैंड। मुल्क में बहुत सारे होती है, मुल्कों में नहीं बनती। मैं बहुत सारे नाम ले सकता हूँ, आपको पता है, लोग समझदार हैं। ये पूरी मतलब हिस्ट्री में होता है, लोगों को नहीं बनती, मुल्कों को नहीं बनती, कौमों को नहीं बनती। कौन सी ऐसी बड़ी बात? जंगें लड़ी हैं, कत्ले आम हुए हैं, यहाँ पे मैस्कर्स हुए, क्या कुछ नहीं हुआ। फेयर इनफ। आप फिर उसके बाद वो क्रिकेट नहीं खेलते। भाई हम आपसे नहीं बात करना चाहते। आपने फजाई रास्ते बांधे हैं, ज़मीनी रास्ते बांधे, हुक्का पानी बांधे, पानी भी बांधे उन्होंने अपने तो किया हुआ है। वो तो फ्लड आया, वहाँ भी बड़ी तबाही हुई है, इधर भी अलहदा हुई है तबाही। तो आप तो पानी भी बंद करके बैठे। जब ये सारी चीज़ें बंद करके बैठे हुए हैं, मरीज नहीं आ सकते, वीज़े नहीं आ सकते, दवाई इलाज कुछ भी नहीं हो सकता, बंदे नहीं आ सकते, ना हम जा सकते ना वो आ सकते हैं, उसको क्रिकेट क्यों खेल रहे हैं? फिर ये वेयर आर यू प्लेइंग देन? फिर इसका मतलब ये है कि आपके अपने चैनल्स का या आपकी बिजनेस कम्युनिटी का, कॉर्पोरेट सेक्टर का दबाव है आपको। बिकॉज के ये जो गेम इंडिया पाकिस्तान की है, ये बिलियंस ऑफ डॉलर्स की गेम है कि इसमें पैसा इन्वॉल्व है, बहुत बड़ा पैसा है। सिर्फ मतलब स्टेडियम की हद तक, हमें तो आम आदमी तो स्टेडियम में देख रहा होता है ना। आपके टेलीविजन के, आपके चैनल्स के राइट्स हैं, फिर एडवर्टाइजर हैं, फिर यहाँ पे आपको पैसा है दुनिया भर में। अब बला आईसीसी बहुत बड़ा पैसा बनाती है, इंडियन क्रिकेट बोर्ड समझा जाता है दुनिया का अमीर तरीन बोर्ड है। सो इट्स ऑल अबाउट मनी। ये पैसे का मसला था। आपकी हमारी मोहब्बत में, आईसीसी की मोहब्बत में नहीं है। इट वाज द मनी जो आपको लेके शारजा के मैदानों तक लेके। अदरवाइज बाकी अगर आपने वो जो मैं बार बार कह रहा हूँ, वीजे बंद कर लिए आपने, जमीनी रास्ते बंद कर दिए, आना जाना बंद कर दिया, पानी बंद कर दिया, वहां पे तो आपको फायदे नजर, उसमें नुकसान नजर नहीं आ रहा था। तो फिर यह क्रिकेट खेलने, भाई छोटा सा मैच है भाई, आप कहते हम नहीं खेलते पाकिस्तान के साथ, हार जाएंगे भाई। अगर कम से कम मैच उसमें ये खेल के तो नहीं हार रहे। अगर आपको पॉइंट ना भी मिलते ना, पॉइंट ना मिलते ना, एक टूर्नामेंट हार जाते, कौन सी क़यामत आ जानी थी? जंग तो पहले ही, मतलब हमारा तो ये है कि मतलब 6 जहाज़ों जिसकी वजह से मसला बना हुआ है, जंग का भी हम देख चुके हैं। आपका तो ये हिसाब है। मैं बल्कि एक ना मजे की बात सुन रहा था, ये टाइम्स ऑफ इंडिया की स्टोरी, मतलब मुझे अपने इंटेलेक्ट पे समझ नहीं आती कि किस खित्ते के हम क्या लोग हैं और क्या बन चुके हैं, हमारा किस तरह का डीएनए जीन्स है। टाइम्स ऑफ इंडिया ने लिखा हुआ था, अभी मैं थोड़ी देर पहले स्टोरी पढ़ रहा था, कि पाकिस्तानी खिलाड़ी जो है ना, वो इंडियन मीडिया से अवॉइड करने लगे, उनके सवालों का जवाब नहीं देते। तो मेरा दिल तो कर रहा था कोई कमेंट करूं मैं वहां पे कि भाई साहब, ये वही इंडियन मीडिया है जिन्होंने 9 या 10 मई की रात ये ऐलान करा के सुलाया था पूरे इंडिया को कि जनाब लाहौर, कराची, इस्लामाबाद में ये इंडियन फोर्सेस दाखिल हो गए, पाकिस्तान में हमारा कब्जा हो गया। बल्कि उन्होंने, मेजर गौरव ने बड़ी खूबसूरत बात की थी, आई लव्ड इट। उसने कहा पाकिस्तानी बच्चों,
آج کی رات. اچھا, اگر آپ کو جغرافیہ کا پیپر دے رہے ہیں, کل آپ کا پیپر ہے اور آج رات آپ تیاری کر رہے ہیں, ایک رات کے لیے رک جائیں, جغرافیہ چینج ہو گیا پاکستان کا, کل کو آپ کو نئے نقشے بنانے پڑیں گے. ہاں میں نے خود سنا ان کا ٹی وی پہ, مین ٹی وی پہ. آج ان کا پاکستانی بچوں آج کی رات نہیں کرنا, انہیں بچاؤ, انہیں تو فیل ہو جاؤ گے. ایسے تو لطیفے بہت سارے آئے تھے. مطلب آپ کا یہ وہ میڈیا, اس میڈیا کو انہیں سوالوں کے جواب دینے چاہیے. یہ میڈیا ہے جو پوری, اور انہوں نے ہمارے ساتھ نہیں کہ ہم تو ہنس رہے تھے, بلکہ میرے ایک دو دوست ہیں انڈین, بڑے بھائیوں کی طرح ہیں, ان کا مجھے کال آئی, میں نے شاید پہلے بھی بات کی ہے, تو انہوں نے کہا بھائی صاحب آپ لوگ خیریت سے ہیں؟ میں کہ خیریت کیا ہو؟ انہوں نے کہا یہاں تو یہ خبریں ہیں کہ اسلام آباد پہ بھی قبضہ ہو گیا, ہماری سینا داخل ہو گیا سب جگہ, لاہور میں بھی. میں نے مذاق میں کہا, میں کہ بھائی جان آپ آئے ہوں تو تشریف لیں, گھر ہیں آپ کو چائے سے آپ کی خدمت کریں, اب نئے آقا تو ہمارے آپ ہیں, میں نے کہا آپ سے بنا کے رکھے. اس نے کہا میں بھی ایسے کہہ رہا تھا دوستوں کو, یہ ساری ان کی جو میڈیا پورے پرائم ٹائم چینل یہ باتیں کہہ رہے ہوں کہ پاکستان پہ قبضہ ہو گیا ہے, اور یہ لاہور کے پورٹ پہ ساحل پہ, مطلب ساحل انہوں نے بنا دیا. اس کے بعد اس میڈیا کو کتنا سیریس لینا چاہیے, خود انڈین کو کتنا سیریس لینا چاہیے کہ آپ نے 1.5 بلین لوگوں کی انٹلیکٹ کی, آپ نے انسلٹ کی ہے انڈین میڈیا کو. اس کے بعد مطلب شرم سے ڈوب مرنا چاہیے ان چینل کو جنہوں نے یہ خبریں چلائی ہیں, اپنے لوگوں کے ساتھ زیادتی کی ہے. اب اس کے بعد کریڈیبلٹی لیول زیرو رہے گا دنیا میں. نیو یارک ٹائمز نے سٹوری کی, دنیا کے ہر اخبار نے سٹوری کی کہ انڈین میڈیا نے یہ جھک ماری ہے. آج کہتے ہیں کہ پاکستانی کھلاڑی ہمارے سوالوں کو جواب نہیں دو. بھئی آپ تو پہلے سوالوں کو جواب دیں جو آپ نے حرکتیں کی اپنے لوگوں کے ساتھ کی, ملک کے ساتھ کی ہے. نہ کھیلنے ہیں, نہ کھیلنے آئے, بالکل. اور یہ دو آئی تھنک پریس کانفرنسز جو ہیں پاکستان نے اوائڈ کی تھیں, اسی لیے اوائڈ کی تھی کہ کوئی کنٹروورسی جو ہے وہ نہ ہو جائے, کیونکہ ہم ایٹیٹیوڈ دیکھ چکے تھے انڈین ٹیم کا کیا تھا. تو اس کے بعد جو ہے وہ اس قسم کی خبریں چلنے لگی کہ پاکستان جو ہے وہ اوائڈ کر رہا ہے. تو آئی تھنک بہتر ہی تھا کہ جیسے ہمیں پتا تھا کہ ان کی اپنی جو ہے وہ کس قسم کا ایٹیٹیوڈ ہے یا اس طرف سے کس قسم کا رسپانس آ رہا ہے, تو ہم نے وہ پریس کانفرنس ہی جو ہے وہ اوائڈ کر دی. ٹھیک کیا, میں تو اس حق میں نہیں ہوں کہ ان کے میچز ہونے چاہیے کہ بھئی کرکٹ سپورٹس لوگوں کو قریب لاتے ہیں, لوگوں کو نفرت تھوڑی دلواتے ہیں. آپ کے ان میچز کے بعد کیا پاکستان انڈیا میں کوئی برف پگھلی ہے, کوئی ایک دوسرے کے قریب ہیں؟ نہیں, وہ تو مطلب کوئی تھوڑی سی ہوتی ہے نا. تو پھر سپورٹس کھیل کے مزید فردر سوشل میڈیا کی دنیا, اٹس اے ویری ڈینجرس ویری ڈیڈلی دنیا ہے. سوشل میڈیا نے دنیا بدل کر رکھ دی. میرا خیال تھا کہ سوشل میڈیا کے بعد دنیا بدلے گی, لوگ ایک دوسرے کے قریب ہیں, کہ محبت پیار بڑھے گا. جو لیڈرشپ نے نفرتیں بنائی ہوئی ہیں جھوٹے وہ چیزیں کر کے, لوگ ایک دوسرے کو مل کے سمجھ کے یار یہ بھی انسان ہے تو بہتر ایکٹ کریں. کہ ہم تو مطلب پوری دنیا ہمیشہ سے ایک اس خطرناک پلیس رہی ہے, لیکن اب تو زیادہ ہوگی. ایک سائڈ تو یہ ہے ہاتھ نہیں ملانا, بچکانا حرکتیں, ہاتھ نہیں ملائیں گے بھائی, اچھا بھی نام ملا ہے جی, فیئر انف, وہ بھی ہو گیا. میں ان کو سنا گوتم گمبھیر صاحب کو, وہ کہہ رہے تھے اپنے کھلاڑیوں کو, ان کا کوئی کلپ آیا ہوا تھا, اپنے کھلاڑیوں کو وہ کہہ رہے تھے انہوں کو بھائی اس سے امپائر سے ہاتھ تو ملا لو. کیونکہ وہ سیکنڈ میچ میں بھی ہاتھ جب نہیں ملا رہے تھے تو پھر ان کو مشورہ دیا گیا کہ گراؤنڈ میں آ کے امپائر سے تو ہاتھ ملا لیں. اتنا ان کا ہینڈ شیک قیمتی ہو گیا ہے کہ وہ ملانے کے لیے اس میں بہت ساری سپانسرشپ چاہیے. ہاتھ کے پیچھے میرا خیال کوئی سپانسرشپ لگنی چاہیے, جیسے کرکٹ بیٹ پہ نہیں لگ جاتی ویسے. اچھا ایک سائیڈ تو یہ انڈیا کا بچکانا پن, نو کم ٹو آور سائیڈ. یہ نہیں کہ ہم بڑے وہ بیٹھے ہوئے ہیں. مجھے ان سے پوچھنا ہے اپنے کھلاڑیوں سے معذرت کے ساتھ, بڑی قوم کو انہیں بڑی خوبصورتی سے اپنی ہار کو, اپنی نلائکی کو, اپنی انکمپیٹنسی کو نا انہوں نے دوسری سائیڈ پہ لگا دے, انہیں ٹویسٹ کر دیا. مطلب اب پوری قوم جو ہے نا وہ سیلیبریٹ کر, میمز بن رہی ہیں ان کی, وہ جناب AK-47 رائفل سے وہ سیلیبریشن ہو رہی ہے, وہ جناب ایک وہ اس کے رفیل جہاز کو کہہ رہے ہیں, حارث رؤف صاحب کا وہ دوڑنا. اور بھائی میرے آپ کو ہم نے اس کام کے لیے نہیں بھیجا تھا. جنہوں رفیل گرانے تھے انہوں نے گرائے ہیں, جن کا کام تھا they have done it and done it with a class, fair enough. ہم نے ان کو اس کام کے لیے رکھا ہوا تھا, اور انہوں نے اپنی ڈیوٹی بڑی PF نے, بڑی آرمی نے, سب نے بڑے اچھے طریقے سے اپنا رول ادا کیا. آپ کو ہم نے گراؤنڈوں میں یہاں پہ AK-47 یا رفیل جہازوں کے ہم نے کوئی اس نمبر بتانے کے لیے نہیں بھیجا تھا, آپ کو جس کھیل کے لیے بھیجا تھا. You have let us down. جو آپ کی گیم تھی پہلے میچ میں تو لگ ہی نہیں رہا تھا کہ جناب کہ ٹھیک ہے مان لیا کہ انڈین کرکٹ ٹیم بڑی وہ ہے, بڑی ٹیم ہے, بڑے پلیئر ہیں, نو ڈاؤٹ دے ہیو ہیوج, ان کا وہ ہے, ان کا ٹیلنٹ ہے, ہمارا کوئی مقابلہ نہیں اس وقت, اسپیشلی بیٹنگ میں تو بالکل ہی نہیں ہے, مطلب اس پہ کہنے والی بات ہے. آپ کو ہم نے اس کام کے لیے نہیں تنخواہیں دی رہے, نہ آپ کو کنٹریکٹ مل رہے ہیں. اور آج پورا ملک بھولا ہوا ہے کہ ان کی نلائکی, آپ کو لگ رہا تھا یہ کرکٹ ٹیم ہے, اگر پلیئر چل گئے کوئی سکور بنا لیا تو بالنگ نہیں چلی آپ کی. 174-70 ہے جو اچھا سکور تھا, اگر دیکھا جائے اس کو کمپیٹ کیا جا سکتا. آپ کو ان کی باڈی لینگویج سے لگ رہا تھا پاکستانی سے کھیل رہے ہیں. نہیں بالکل بھی نہیں, بچوں کی طرح
جو ہے وہ انڈیا نے مارا ہے پاکستانیوں کو اس دوسرے میچ میں بھی میں کہوں گی, تو وہ دوسرے میچ میں بھی بہت ساری ایسی کمیاں تھیں جن پہ اوور کم کیا جا سکتا تھا لیکن نہیں کیا گیا. گیم پلان لگ رہا تھا, کوئی گیم پلان کہیں پہ کوئی گیم پلان ہو, کوئی کہیں پہ کوئی وہ کوئی آپ کو لگ رہا ہو پلیئر ہیں, کوئی باڈی لینگویج ہے, ایگریشن ہے, روکنے کی کوشش ہو رہی ہے, انہوں نے اشارے ہو رہے ہیں, فلانے ہو رہے ہیں, قوم اسی میں خوش ہوگی. اور واقعی آپ کی یہ بات صحیح ہے کہ قوم کو جو ہے وہ پھر آپ ڈائیورٹ کر دیتے ہیں, آپ اس سائڈ پہ لگا دیتے ہیں, جبکہ یہ بات صحیح ہے. میں ان کے کیپٹن کو سن رہی تھی اور ان کا ٹویٹ بھی شاید تھا, آپ کی جو پرفارمنس ہے, آپ کی جو سکسیس ہے, دیٹ اسپیکس لاؤڈر دین ورڈز. مطلب آپ کو آج کے جتنا بھی بولتے ہیں, آپ نے اگر انڈیا کو ہینڈ شیک کا بدلہ لینا تھا, یہ اس طرح اشارے کر کے لینا تھا, یا 1+5+1 کر کے کرنا تھا, یا آپ نے ان کو بیٹ کرنا تھا, اور قوم ہی خوش ہو گئی ہے. جو مجھے داد دیں, ہمیں داد دیں, پوری قوم اس بات پہ بھول گیا کہ ان کے کوچز ہیں, ان کو لاکھوں روپے ان کو پر منتھ ملتے ہیں, کروڑوں روپے کی ان کی ڈیلز ہیں, اسپانسرشپ ہیں, تقریباً ارب پتی بن چکے ہیں پلیئر. اس ٹیم کے ساتھ اس وقت بھی 15-20 سے زیادہ یہ افیشلز ہیں, اور کوچز کے اتنے نام ہیں کہ آپ کو نام ہی نہیں یاد دیتے کہ اس غریب قوم کے, اس غریب قوم کا جو فلڈ میں ہم اس وقت مار رہے ہیں. لوگوں کو تھوڑی سی ایک کرکٹ ہے, آپ کو کہیں سے لگتا ہے کہ کوئی آپ کی ہارے ہوئے, کندھے ڈھلکے ہوئے میچ میں پڑ رہی ہے, کوئی پلیئرز نہیں ہے, کوئی چیزیں نہیں ہیں, اور مطلب یہ نہیں کہ اچھا لوگ کہیں آپ لوگ بھی کوئی ایکسپرٹ ہیں, بھائی ہم ایکسپرٹ نہیں ہے, لیکن ہم کوئی تماشائی تو ہے نا. اگر تماشائی کو گیم میں انٹرسٹ نہیں ہے, گیم پہ وہ کامنٹ نہیں کر سکتا, آپ اور میں تو کیوں دیکھیں گے؟ ہر بندے کو یہ رائٹ ہے وہ کامنٹ کرے, ضروری نہیں ہے کہ 500 میچز کھیل کے تو کوئی 1000 وکٹیں لے کے آپ اور میں کامنٹ کرتے ہیں تو ہماری بات سیریس لینی چاہیے. ہم جنرل بات کر رہے ہیں کہ آپ کو وہاں پہ کسی اور کام کے لیے بھیجا گیا تھا, میچ کھیلنے بھیجا گیا تھا, آپ کو وہاں پہ جیسے وہ آئے تھے وہ جی ہم ہینڈ شیک نہیں کریں گے, ادھر سے بچکانہ حرکتیں, بامقابلہ ہماری بچکانہ حرکتیں. خطہ ماشاءاللہ ایک ہے, لوگ ایک ہیں, شکلیں ایک ہیں, حرکتیں ایک ہیں, ڈی این اے ایک ہے, جینز ایک ہیں, تو لہٰذا وی آر دا سیم پیپل. اچھا ایک ان کے ایروگینس لیول دیکھیں جو مذاق اڑا رہے. طارق قریشی صاحب ہیں, بڑے اچھے پولیس افسر ہیں, میں ان کا کامنٹ پڑھ رہا تھا فیس بک, بڑا اچھا لکھا انہوں نے. بات سنیں, یہ انڈین جو اتنے ہمیں پاکستانیوں کو وہ کر رہے ہیں, انسلٹ کر رہے ہیں, مذاق کیوں اڑا رہے ہیں, ایروگینس ہے نا, انڈیا کے ایروگینس کا اپنا لیول ہے خیر, اور اس کی مار بھی پڑی ہے انہیں, پچھلے دنوں ہم نے دیکھا ہے. انہوں نے کہا کہ 80s میں اور یہ 90s میں پاکستانی ٹیم نے مطلب جیسے آج کل انہوں نے ہمیں مار مار دمبا بنایا ہوا, ایسے ہم نے ان کو مار مار دمبا بنایا ہوا تھا. 80s دیکھ لیں, 90s میں دیکھ لیں, ہم نے میچز ہرائے, شارجہ میں کوئی میچ انڈیا شاید ہی جیتتا ہو. تو پاکستانیوں نے کبھی ایروگینس کا مذاق یا ان کی تضحیق وغیرہ کبھی نہیں کیا, ریڈیکیول نہیں کیا ان کو, کہ میچز میں ہوتا رہتا ہے کہ چلو ٹیم یہ گرو کر جائے گی. آج انڈیا گرو کر گئی. کبھی ویسٹ انڈیز تھی 70s 80s میں, کالی آندھی کہتے تھے, مار مار پوری دنیا کو انہوں نے آگے لگایا ہوا تھا. پھر آسٹریلین آ گئے, تو یہ اس کے بعد انڈینز آ گئے, تو بدلتے رہتے ہیں سیزن. دیٹس اے بیوٹی آف دا گیم. آپ کے ایروگینس کے یہ پاکستان کا ہمارے اس قابل نہیں ہے کہ ہم سے کھیل سکیں, ہم سے لڑ سکیں, مان لیا, لیکن وہی والی بات ہے, گیم میں چیزیں ہوتی رہتی. لاسٹلی میں کہوں گا اس پہ, یہ امپائرز پہ, مطلب ایک دور تھا, عمران خان صاحب کو اس بات کا کریڈٹ دینا چاہیے کہ انہوں نے نیوٹرل امپائرز کی انہوں نے تجویز دی تھی سٹارٹ میں. وہ تھی کہ جناب کہ کیا ہوتا تھا پاکستان انڈیا کے, اسپیشلی پاکستان کھیلنے گیا ہے تو جناب وہاں پہ پتہ چلتا تھا 11 نہیں 13 کھلاڑی کھیل رہے ہیں, دو انڈین امپائر ہیں, 11 پلیئر ہیں, اور ہمیشہ کوئی نہ کوئی سیریز برابر ہوگی, آؤٹ نہیں. جب تک کلین بولڈ نہ ہو جائے, ایل بی ڈبلیو اور کیچ پہ کوئی اگر اس پہ سلی پوائنٹ وغیرہ تو ممکن ہی نہیں تھا, نہیں جی پیڈ پہ لگ گیا جناب, کیچ دونوں نے بولڈ کریں گے تو مانیں گے. یہ ہمارے دیہاتوں میں ہوتا تھا, ہم نے کھیلی ہوئی ہے کرکٹ, بولڈ ہوگا تو مانیں گے, کہ ایل بی ڈبلیو کا کنسیپٹ ہی نہیں ہوتا وہاں پہ. خیر انہوں نے امپائر کھڑے. اچھا پاکستان میں ان کی ٹیم نے آنا, انڈیا نے, ہمارے 13 امپائر ہو, اگر 13 کھلاڑی ہو جاتے تھے, 11 کھلاڑی 2 امپائر, تو عمران خان نے بڑی اچھی تجویز ہے, میچز کی بیوٹی ختم ہو گئی, تو قوم پرستی چل رہی ہے. انہوں نے کہا نیوٹرل امپائر لاؤ. اچھا پہلے ایک امپائر نیوٹرل آیا, اس کے بعد گیم شروع ہوئی, پھر انہوں نے کہا دونوں کو کر دو, دونوں ہوں گے تو میچ کی بیوٹی رہے گی. بڑے عرصے تک پوری دنیا نے اڈاپٹ کیا اس ماڈل کو, اور گیم کی بیوٹی آ گئی کہ کم از کم کوئی کسی کو وہ نہیں کر رہا, ایک دوسرے کو جان بوجھ کے غلط فیصلے نہیں ہو رہے. انہوں نے کہا نہیں, ابھی بھی نہیں, کوئی چکر ہے, تھرڈ امپائر لایا جائے. کل تھرڈ امپائر کو دیکھا آپ نے جی, کہ انہوں نے مطلب نوئنگلی پوری دنیا کہہ لی ہے, تو پھر ٹی وی کیمروں کا تھرڈ امپائر کا کیا فائدہ ہے؟ آپ نے جو فخر زمان کو جس طریقے کا پوری ایون انڈینز کہہ رہے ہیں کہ یار یہ غلط آؤٹ گیا, جو بیٹھا اس کو کوئی اینا گلاسز کا مسئلہ ہے, یا اس کے کوئی بحث اتنا سخت ہو گیا, ناراض ہو گیا کیونکہ پاکستان نے پہلے تھرڈ امپائر پہ اعتراض کر دیا. یہ گیم کھیلی جاتی ہے. یہ نیوٹرل امپائر جو کنسیپٹ خان صاحب نے دیا تھا, اٹ واز اے بیوٹیفل کنسیپٹ, کہ آپ لوگوں پہ ٹرسٹ نہیں کیا جا سکتا, قوم پرستی, سپر نیشنلزم کے میں یو کیری اوے ود ایموشنز. تو آپ نے وہ اس کو ایک انسٹیٹیوشن بچ گیا تھا تھرڈ امپائر والا, آپ نے وہ بھی تباہ کر دیا ہے اسی میچز میں. وہ بھی اس کی کیجوالٹی ہے. یہ سری لنکن امپائر ہیں روچرا, اور انہوں نے پچھلے میچ میں بھی کچھ ایسے ڈیسیجنز دیے تھے جو اوور ٹرن ہو گئے تھے, اسی انڈیا پاکستان ہو یہ رہا ہے کہ ہر کھلاڑی کو, ہر امپائر کو, انٹرنیشنل جو بھی ہے نا, ان لوگوں کو, آفیشلز کو, ان کو آئی پی ایل زیادہ وہ لگتی ہے, اٹریکٹیو لگتی ہے.
IPL में पैसा बहुत बड़ा है, बिलियन, बहुत बड़ी बिग गेम है, मतलब पूरा महीना 1.5 महीना लड़ी जाती है। अगर हम भी शौक से देखते, मैं भी देखता रहता हूँ सारी, और भी आप लोग भी देखते होंगे। सो हर खिलाड़ी को, हर अंपायर को, हर ऑफिशियल को इन मैचेस के जरिए वाया बठिंडा सीढ़ी नजर आती है टू रीच आउट टू IPL। कि हम जितना होते जाएंगे, बहुत सारे खिलाड़ी भी आप देखें इंडियन बाज़ दफा चीजों को बहुत ज्यादा चढ़ा पिला के बयान करेंगे कि उनके लिए, तो उन पे भी इल्जाम लगता है इन्हें कमेंट्री चाहिए, किसी को जनाब वहां पे कोई मैच का वो चाहिए और बड़ा बड़ा चीजें चाहिए। बहरहाल उन्होंने भी इसको थर्ड अंपायर कंसेप्ट को भी तबाह कर दिया है, जो न्यूट्रल से शुरू हुए थे। कि न्यूट्रल 1 शुरू हुआ, 1 से 2 हुए, 2 से फिर एक थर्ड अंपायर हुआ, थर्ड अंपायर से टीवी शुरू हुए, और टीवी वाले की कल हरकतें देख अंधे को भी नजर आ रहा है कि वो आउट नहीं है, उसने कहा नहीं जनाब आउट है। यार कोई अजीब और गरीब खिता है जहां पे हम फंस गए। और वाकई इंडियन एनालिस्ट, कई स्पोर्ट्स एनालिस्ट हैं जिन्होंने कहा कि वो डिसीजन जो है वो रॉन्ग डिसीजन था। लेकिन सारी बातें असाइड, पाकिस्तान को जो है वो अपनी टीम पे जो है वो इस वक्त फोकस करना चाहिए, टीम कॉम्बिनेशन पे फोकस करना चाहिए कि किस तरह से जो है वो एग्रेसिव एक खेल दिखाना है T20 सीरीज में। इसमें आगे आने वाले मैचेस में, कल भी पाकिस्तान का एक मैच है, तो उस हवाले से एक ब्रेक ले लेते हैं नाजरीन। ब्रेक के बाद कुछ मजीद इंटरेस्टिंग खबरें हैं, वो कवर करेंगे। वेलकम बैक नाजरीन। बात कर लेते हैं सैलाब सिचुएशन के हवाले से। NDMA की एक रिपोर्ट आई है जिसमें कहा गया है कि तूफानी बारिश और सैलाब के बायस 802 अफराद जो हैं वो जा बहक हुए हैं। क्लासरा साहब 1088 जख्मी हुए हैं। इसके अलावा सिर्फ पंजाब की अगर बात करें तो 165 अफराद जा बहक और 584 जख्मी हुए हैं। इसके अलावा अब तक 7465 मकानात ऐसे हैं जिनको नुकसान पहुंचा है। तो ये कुछ फिगर्स जो हैं वो NDMA ने जारी की हैं। लेकिन हम सुन रहे थे हमारे जो प्लानिंग मिनिस्टर हैं, वफाकी प्लानिंग मिनिस्टर एहसन इकबाल साहब, वो सैलाब की बात कर रहे थे, तो उन्होंने नारोवाल के हवाले से बात की। उन्होंने कहा कि नारोवाल में जो है वो बहुत नुकसान हुआ है सैलाब की वजह से। ये स्टेटमेंट जो है वो उन्होंने दी और उन्होंने कहा कि सैलाब के दौरान जो है माल मवेशी, फसलें, मकानात, इन तमाम चीज़ों को जो है वो बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचा है। बड़ा ये अहम टॉपिक है। उन्होंने मिनिस्टर फॉर ये प्लानिंग जो है एहसन इकबाल साहब, मैं हमेशा उनको एक हमेशा बड़ी इज्जत रिस्पेक्ट के साथ, एक डिसेंट आदमी है, पढ़े लिखे आदमी है, वन ऑफ वेरी फ्यू वन जो थिंकर्स कहे जा सकते हैं, जिनको प्रोफेसर का वो भी है, वो टाइटल भी है, सब कुछ है, इज्जत है उनके लिए। लेकिन एक चीज़ वो भूल जाते हैं। अभी मुझे उनका एक मैसेज है, मैं शेयर करूँगा आपके साथ, कि वो एक फेडरल मिनिस्टर भी हैं, पब्लिक एक वो भी हैं, नुमाइंदे भी हैं। ये पब्लिक पोजीशन बड़ा मुश्किल काम होता है, और जो लोग एक्सेप्ट करते होते हैं, दे हैव टू लिव अप टू ये पीपल्स एक्सपेक्टेशन। उन पे तनकीद भी होगी, उन पे तारीफ भी की तवक्को ना रखें, बिकॉज के यू आर पेड फॉर योर जॉब। आप खुद ने ऑप्ट किया है। मुझे किसी ने नहीं कहा था कि आप आएँ और सहाफ़ी बने, आपको किसी ने नहीं कहा था कि आप आएँ और होस्ट एंकर बने। ऐसे ही मेरा ख्याल है हम में से कोई नहीं गया होगा उनके पास, एहसन इकबाल साहब के पास, कि आप आएँ और या MNA बने, मिनिस्टर बने, हमें लीड करें और हमारी ज़िंदगियाँ बदलें। खुद है, अच्छे बंदे हैं, काबिल हैं, आपने अच्छा सर्व किया होगा, मान लेते हैं। आपसे कुछ सवालात किए जाएं तो इसका मतलब ये नहीं है कि यू गेट अफेंडेड और आप इंतहाई, मतलब उनसे जो मैसेज है मैं शेयर करूंगा अभी आपके साथ, कि आप पे कोई अगर सवाल कर लिया जाए तो आप इतने बड़ी अपने आप को चीज़ समझ लें कि आपसे कोई चीज़ पूछी नहीं जा सकती। यू आर अबव क्वेश्चंस। इट्स अ डैम सीरियस बिजनेस जिस पे आपसे सवाल हुआ है। आपकी मेरी ज़ाती तल्लुक़ इनसे बड़ा पुराना है, जिसका मुझे हमेशा हवाला देते रहते हैं। तो मैं कहते रहता हूँ कि सर कि ज़ाती तल्लुकात और चीज़ होते हैं। कोई ज़ाती तल्लुकात की बुनियाद पे ना मैं आपसे कभी कोई फेवर लेने आया हूँ, ना मैं आपसे एक्सपेक्ट करता हूँ कि आप मुझसे मेरे प्रोफेशन में फेवर लें। आप क्या करते हैं मैंने आपको कभी गाइड नहीं किया, आपने कैसे करना है, इट्स योर बिजनेस, योर फील्ड। मैंने क्या सवालात उठाने, ये मेरा काम है। या तो हम एक दूसरे के, मैंने कभी 2-4 उनको भेजे ना कि मेरे फलां प्रोजेक्ट जो है ज़रा मंजूर कर दें, ये मैं ऐसे समझता हूँ, आपको मिनिस्ट्री ऐसे चलानी चाहिए, फिर तो उनका बनता है। या अगर इस तरह की चीज़ें जब आप ये कहेंगे, मतलब आप अपने आप को मिनिस्टर फॉर नारोवाल समझते हैं। मैं पूरी कौम से पूछना चाहता हूँ, ये फेडरल मिनिस्टर है, मिनिस्टर फॉर प्लानिंग, उनका क्या काम है? पूरी कौम की, पूरे मुल्क की प्लान करना है या नारोवाल की? नारोवाल की जरूर करनी। नारोवाल इज वेरी डियर टू अस। बहुत कम लोगों को पता होगा, हमारे प्रोड्यूसर जो हैं राना अशरफ साहब, ये भी वहीं से नारोवाल से ही हैं, उन्हीं के डिस्ट्रिक्ट लगता है वहाँ पे। सो ये नारोवाल के लोग हमें उतने ही प्यार हैं जितने साउथ के हैं। और राना साहब तो मेरे साथ 20-22 साल से हैं, वो सारी चीजें मुझे बताते रहते कितना फ्लड, बिल्कुल नुकसान हुआ है उसमें नारोवाल में, कौन कहता नहीं हुआ। लेकिन सवाल ये है कि क्या नारोवाल में ही सिर्फ नुकसान हुआ? क्या मिनिस्टर फॉर प्लानिंग जो है वो सिर्फ आपको नारोवाल में नजर आते हैं? आपने कभी उनको अगर मुल्तान साइड पे देखा, अलीपुर साइड पे देखा, कभी उनको आपने किसी बलूचिस्तान में देखा, खैबर पख्तूनख्वा में इतनी बड़ी तबाहियां हुई आपने वहां देखा, कुछ सिंध में गए हूँ, बलूचिस्तान में गए हूँ,
भाई बड़े बड़े बिलियंस آپ کے پاس 1000 ارب کا PSDP ہے جس کی اپروول آپ دیتے ہیں. آپ نے کبھی کسی ایریاز کو کبھی پروجیکٹ کو جا کے وزٹ کیے ہیں یا دفتروں میں بیٹھ کے فائلیں دیکھتے رہتے ہیں اور آپ کو نیچے سے پروجیکٹ ڈاکومنٹ بن کے آ جاتا ہے, آپ CTWP کی اکنے کی میٹنگ کر کے آپ ان کو اپروو کر کے اسلام آباد اور ناروال کے درمیان پھرتے رہتے ہیں. یو آر دا فیڈرل منسٹر یہ فار پلاننگ فار دا ہول آف پاکستان. آپ نے اگر اپنے آپ کو ناروال کا منسٹر بنا لیا ہے کہ نہیں میں نے صرف یہ ناروال کے اپنے حلقے کی وہ کرنی ہے, ان کی میں نے یہ پلاننگ کرنی ہے اور وہیں پہ فنڈ لگنے ضرور لگے ہیں. ناروال بھی پاکستانی ہمارے بھائی ہیں, وہ بلکہ بارڈر پہ زیادہ افیکٹ ہوتے ہیں, انہیں زیادہ لگنے چاہیے. لیکن جب آپ سمپلی بات صرف ناروال کی کریں گے, اچھا MNA کے طور پر کرتے کسی کو مسئلہ نہیں ہے, آپ کر رہے ہیں فیڈرل منسٹر فار پلاننگ کے طور پر کر رہے ہیں. آپ سے جب یہ کوشچن میں نے اس پہ ٹویٹ کیا میں نے کہ جناب آپ کو ساؤتھ پنجاب میں سینٹرل پنجاب کے اور بھی تو اضلاع ہیں, وہاں بھی ہوئی ہیں ہمارے اس میں علی پور ہوا ہے, جلال پور ہوا ہے, مظفر گڑھ ہوا ہے, ملتان کے ایریاز ہوئے ہیں, جھنگ ہوا ہے, تریمو, لمبی لسٹ ہے. اگر بھاولپور تک جائیں, بھاول نگر میں بہت بڑے لاسز ہوئے ہیں, لاکھوں لوگ ڈسپلیس, 30 لاکھ بندہ ہماری سائٹ پہ ڈسپلیس ہوا جو اس وقت باہر بیٹھا ہوا ہے, جن کے پاس کوئی کھانے پینے کو چیزیں نہیں ہے, کوئی انتظامیہ ان کو نہیں کر سکے. 30 لاکھ از اے ہیوج, اتنی بڑا مطلب جو میگریشن ہوئی تھی جو کہا تھا 40 لاکھ کہا جاتا ہے اس وقت جو ہندوستان پاکستان کے درمیان اس وقت ہوئی تھی, آبادی کم تھی, 40 لاکھ لوگوں نے بتایا جاتے, اوورال فگر مطلب ویری کرتے ہیں, بعض زیادہ بتاتے ہیں, کروڑ کہتے ہیں. بہرحال اس کے درمیان مطلب آلموسٹ 50% آف میگریشن تو ہوئی ہے یہ 47 کے مقابلے. کیا یہ منسٹر فار پلاننگ جو ہے کوئی کسی ایک جگہ گئے ہیں دیکھنے کے لیے چاروں صوبوں میں کہ جا کے دیکھ لیں گے کل کو آپ نے پلان کرنے آپ کو فنڈنگ ملے؟ حالت یہ ہے, اور کبھی نہیں پوچھا گیا احسن اقبال صاحب, جب پوچھیں گے تو پھر اسی طرح کے یہ کامنٹ کریں گے, میں شیئر کروں گا آپ کے ساتھ کہ آپ کو یہ سعودیز نے یہ کہا ہے اور یہ میٹنگ میں بتایا گیا, میں کمیٹیز میں جاتا رہتا ہوں کہ پاکستان کے پاس اتنے نلائق نکمے ہیں, انہوں نے تو نہیں کہا ہوگا, میں کہہ رہا ہوں کہ ہمیں کوئی ایک بھی پروجیکٹ ان کو بنانا نہیں آتا جس پہ ہم فنڈنگ کریں. اچھا یہ پروجیکٹ کس نے بنانے ہیں؟ آپ کے پاس پلاننگ کے جو اتنا بڑا آپ نے مطلب ایک سفید ہاتھی بٹھایا ہوا ہے. اچھا صوبوں کے پاس اپنے پلاننگ ڈپارٹمنٹ ہے, چاروں صوبوں کے پاس, تو پھر اس پلاننگ ڈویژن کو 24 کلومیٹر میں ہے, اسلام آباد 24 کلومیٹر کا ہے نا, اس میں بھی آپ نے سینکڑوں یہاں پہ بھرتی کی ہے, ایکسپرٹ دنیا بھر سے اکٹھے کیے ہیں. حالت یہ ہے کہ کوئی پروجیکٹ آپ کو دنیا ماننے کو تیار نہیں ہے, اور سعودی کو کہتے ہیں جناب ہم کو بتائیں کہ اس میں کون سی ایسی چیز ہے جس میں فنڈنگ کریں, تو ایک پروجیکٹ بھی آپ نہیں بنا کے دے سکے دنیا کو فنڈ کریں. ایک اور بتایا گیا وہاں کمیٹی میں, یہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں ND میں کہ وہ اس میں آئے ہوئے تھے, واقعی آئے ہوئے تھے کہ دنیا بھر سے 2022 کے یہ فلاٹ میں 11 ارب ڈالر کی آپ کو فنڈنگ کی پرومسز ہوئے, کلائمیٹ کے اس میں آپ ان کو پروجیکٹ تک نہیں بنا کے دے سکے. یہ قبلیت, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ احسن اقبال صاحب پہ سوال اٹھا رہا ہوں, میں یہ سوال اٹھا پورے پلاننگ ڈویژن پورے ملک کی بیوروکریسی پہ, ایکسپرٹ پہ, ٹیکنوکریٹ پہ اٹھا رہا ہوں کہ آپ کو 11 بلین ڈالر کی انہوں نے پرومسز کیے تھے, آپ کے پاس ایکسپرٹیز نہیں ہے کہ آپ ان لوگوں کو وہ پیش کر کے ان کے وہ بنوا کے لے آئیں, ان سے پیسے فنڈنگ لیں. وہ فنڈ ہم یوٹیلائز ہی نہیں کر سکے. جب آپ کے پاس پروجیکٹ نہیں ہے, بندے نہیں ہے, ویژن ہی نہیں ہے, تو پھر آپ کیا کریں گے؟ تو آپ کا حالت یہ ہے کہ اچھا ہم نے اسلام آباد کی حالت دیکھ لیں, اسلام آباد کو تباہ کر کے رکھ دیا, یہاں CDN اور ان کے چیئرمین صاحب ہیں, وزیر داخلہ صاحب نے حالت دیکھنا, پورے آپ نے ہزاروں درخت کاٹ ڈالے ہیں, پوری آپ نے مارکلا آپ نے ہلز کو خراب کر کے رکھ دیا, انوائرمنٹ خراب کر دیا. آپ نے کبھی سنا تھا کلاؤڈ بسٹ ہوتے ہیں اسلام آباد میں, یا اربن فلڈنگ ہوتی ہے, ہونا شروع ہوگی. آپ نے جو نئے یہاں پہ بنائے ہیں, آپ کے F9 والا بھی سے آپ کا ٹوٹنا پھوٹنا شروع ہو گیا, سڑک دیکھ لیں یوں بمپی ہے. ابھی آپ نے سرینا والا بنایا, سارے کے سارے آپ نے جو نالے تھے ان میں بلڈوزر پھیر دیے, 4 دن آپ کا یہ جو تھا آپ ڈپلومیٹک انکلیو پانی سے بھرا رہا ہے. یہ پلاننگ تھی. آپ نے کبھی کسی کو وزٹ کیا؟ وہ کہتے ہیں احسن اقبال صاحب کہتے ہیں جی میرا ان سے تعلق نہیں, میں تو پلان ہی نہیں کرتا. تو میں کہا کس کے, میں اگر صوبے تو خود پلان کرتے ہیں, ان کے اپنے ہیں ڈیولپمنٹ, ان کے وہ ہیں ڈپارٹمنٹس ہیں. تو 24 کلومیٹر آپ کے پاس, اب 24 کلومیٹر کی پلاننگ بھی نہیں کرتے, وہ کہتے ہیں CDA والے کرتے ہیں. اچھا, اور ہم اگر 2-3 ارب سے زیادہ وہ خود کر سکتے ہیں. تو میں کہ پھر آپ لوگوں کا کیا جواز ہے, پھر کیا کر رہے 24 کلومیٹر کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. آج جو پتا چلا ہے وہ ناروال کی, انہوں نے کہا جناب کہ آپ نے میرے جو, اب ان کا میسج سن لیں. ہاں جی پلیز, سرپرائز جو میں نے ٹویٹ کیا, میں کہ سر کوئی اور بھی اس ملک میں کوئی شہر ہے, کوئی اور بھی ملک میں کوئی تباہی ہوئی ہے, ناروال میں بھی ہوئی ہے. انہوں نے کہا آپ نے میرے لفظوں کو ٹویسٹ کیا ہے. میں نے یہ کہا تھا یہ ورسٹ ہٹ ہے. آپ نے کہا سب سے زیادہ, کہ منسٹر صاحب نے کہا یہ سب سے زیادہ نقصان ہوا ہے. چلو جی سب سے زیادہ نقصان نہیں ہوگا, ورسٹ ہٹ بھی تقریباً اتنا ہی ہوتا ہے. ورسٹ کا مطلب تو یہ ہے بالکل وہ ناروال میں ہوا ہے. تو انہوں نے کہا جناب کہ یہ جو ہے کہ میں نے یہ نہیں کہا, ابھی تو اسیسمنٹ ہو رہی ہے ان کی, وہ کیا کہتے ہیں نقصانات وغیرہ جو ہیں. تو انہوں نے کہا جناب کہ اب سنیں ذرا, فیڈرل منسٹر کہہ رہے ہیں آپ کو, آپ نے سمپلی میں نے اتنا کہا جناب اس کے علاوہ بھی بہت سارے نقصانات ہوئے ہیں جو میں نے ٹویٹ کیے. وہ یہ کہتے ہیں I'm genuinely surprised at the way you are targeting me. اچھا, منسٹر صاحب سے سوال پوچھنا اب ٹارگٹ ہو گیا کہ میں نے یہ, اچھا کوئی حالانکہ بڑا یہ پہلے ہوتا تھا, ایک دعا سلام ہوتی تھی, ایک اچھے طریقے ہیلو ہاؤ آر یو جیسے ہوتے. انہوں نے سیدھا کہا کہ آر یو ٹرائنگ ٹو سیٹل سم پرسنل اسکورز ود می.
अब बताएं जरा, ये फेडरल मिनिस्टर हैं और एक दफ़ा नहीं 10 दफ़ा रह चुके हैं कि सवाल हमेशा जर्नलिस्ट उठाते होते हैं। ही स्टार्टिंग फ्रॉम द मैसेज कि आर यू सेटलिंग पर्सन स्कोर विद, मैंने उनको जवाब दिया है। खैर उन्होंने कहा जनाब, मैं उनको जवाब भी बता जो मैंने दिया है। मैंने उन्होंने कहा अगेन आई एम सरप्राइज द वे यू आर टारगेटिंग मी अगेन। उसमें उन्होंने कहा आई वुड नेवर मेक सच ए प्री मैच्योर स्टेटमेंट एज क्लेमिंग नॉरवाल इज द वर्स्ट हिट डिस्ट्रिक्ट व्हेन द अभी पानी वगैरह भी रिसीड हो रहा है बला बला। उन्होंने कहा जो मैंने कहा है वो ये क्या कह रहे हैं। उन्होंने कहा जनाब कि नौरवाल की हिस्ट्री में इससे पहले कभी इतना बड़ा नुकसान नहीं हुआ, उनका ये कहना है। चलो फेयर इनफ, भाई नहीं हुआ होगा। और इसके बाद वो कहते हैं कि दिस वाज द हाईएस्ट फ्लड वी हैव एवर एक्सपीरियंस। उन्होंने कहा आपने मेरे लफ्ज को ट्विस्टिंग की है और इनको प्रेजेंट किया है विच अगेन अमाउंट टू करेक्टर असैसिनेशन which I find deeply disappointing and shocking. I want to reply to your tweet and ignore it. मैंने उनको क्या जवाब दिया? मैं कि सर से शुरू किया, मिनिस्टर साहब हैं, उन्होंने तो कोई ऐसी फॉल्ट मेल्ट नहीं रखी, हेलो है। मैं कि सर ये बताएं, आपने कभी पाकिस्तान के किसी और कोई सूबे में, कभी जिले में, किसी तहसील में गए नौरवाल के अलावा? इस्लामाबाद और ये नौरवाल के दरमियान फिरते रहते हैं। भाई आप तो मिनिस्टर फॉर प्लानिंग है ना, आप फेडरल मिनिस्टर है या मिनिस्टर फॉर नौरवाल डेवलपमेंट है। आप एमएनए होते तो फिर ठीक था, यू आर मिनिस्टर फॉर द होल ऑफ कंट्री, नंबर 1। नंबर 2 मैंने कहा सर ये बताएं, ये जो आपने मुझे कहा है कि मैं पर्सनल स्कोर सेटल कर रहा हूँ, आपको मेरा पिछले कब से है, मतलब कोई 2002 से ऑनवर्ड हमारा ऐसा क्या पर्सनल मैटर है? मैंने पूछा, मैंने कहा सर मैंने कभी आपसे पैसे मांगे हूँ, आपने मुझे ना दिए हो, लोन मांगा हो मैंने आपसे, आप तो मुझे गुस्सा हो। मतलब ये किस तरह का जवाब है कि पर्सनल स्कोर, मेरे आपके साथ क्या पर्सनल स्कोर हो सकता है? आस्किंग ए क्वेश्चन कि आर यू मिनिस्टर फॉर नौरवाल, आर द मिनिस्टर फॉर द होल ऑफ ये कंट्री, ये आपका पर्सनल है, जब मैं आपको टारगेट कर रहा हूं, मतलब आपसे कोई सवाल ना पूछा जाए, आप इतनी तनख्वाहें लेते हैं, पर्क्स लेते हैं, प्रिविलेज लेते हैं, गाड़ियां लेते हैं, पैसा लेते हैं, फंडिंग लेते हैं, आंसरेबल है, तो फिर मत करें। इफ यू आर टू मच सेंसिटिव, एहसन इकबाल साहब इतने सेंसिटिव हैं कि उनसे नहीं पूछा जा सकता कि आर यू मिनिस्टर फॉर नौरवाल, आर द मिनिस्टर फॉर होल ऑफ कंट्री। आप क्यों नहीं गए साउथ में, जाए ना जरा, देखें वहां कितनी बड़ी तबाही बर्बादी आई हुई है हमारे यहाँ। आप गए हैं? या मरियम नवाज साहिबा के डर से वहां, या मरियम नवाज साहिबा के डर से वहां पे पाँव नहीं रख सकते? बताए ना कोई असल बात कि उन्हें रोका होगा, कोई नहीं आएगा यहाँ पे, मैं खुद सुबह देखूंगी। तो जनाब फिर आपके अगर अपनी चीजें हैं ना, फिर बड़े ओहदे दे कम विद लॉट ऑफ रिस्पांसिबिलिटी। अगर आपको डर है ना, सेंसिटिव है, आपके ड्राइवर, कुक, आपके स्टाफ के खिलाफ कोई खबरें फाइल नहीं करता। जो लोग बड़े ओहदे लेंगे, बड़ी पोजीशन पे आएंगे, उन्हें सवालात का सामना करना पड़ता है। आप विटनेस, मैं दिन में ये मेरे ऊपर 20 चीजें आती हैं ट्विटर पे, मैं फेस कर दूं, मैंने कभी किसी को नहीं कहा। और आप पर्सनली फिर टारगेट ना करें, आप सियासतदान हैं, मतलब आप में इतना तो सियासतदान, वो चर्चिल ने कहा था कि सियासतदान को मोटी खाल का होना चाहिए, उर्दू में ये कहा था, इंग्लिश में कहा थिक स्किन खूबसूरत लगता है। भाई मेरे आप इतने सेंसिटिव है ना एहसन इकबाल साहब, तो फिर किसी यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर लग जाएं। तो कहते हैं यूनिवर्सिटी में सुना है कोई 2-4 अपॉइंटमेंट हुई है, उन पे बात करेंगे, कौन लोग हैं, क्या क्या पैकेजेस दिए गए, वो भी स्पेशली एहसन इकबाल साहब जो कि इतने सीनियर हैं, इतने अरसे से जो है वो मिनिस्टर हैं, तो उनको तो वैसे यूज्ड टू हो जाना चाहिए। भाई मेरे दुआ सलाम का मतलब ये थोड़ा होता है कि हम एक दूसरे की रिस्पेक्ट करते हैं। कहीं अप्स एंड डाउन्स, मैं खुदा ना खासा कि आपकी जात पे हमला नहीं किया कोई, उसमें इतना पूछेगा जो मिनिस्टर फॉर नौरवाल और फॉर मिनिस्टर फॉर होल ऑफ, जो पाइट में अपॉइंटमेंट्स हुई है या यूनिवर्सिटी में की है, वो स्टोरी अलग है। सो मेरे कहने का मतलब ये एक्सीलेंसी, अगर आप इतने सेंसिटिव है ना, तो फिर आप कहते हैं यूनिवर्सिटी में पाइट के वो लग जाए, चेयरमैन लग जाए, अच्छा पैकेज है उसका भी माशाल्लाह, इससे तनख्वाह अच्छी है जितने आप यहाँ पे ले रहे हैं, उन्हें पता है मैं किसका हवाला दे रहा हूँ। सियासतदान ना बने फिर आप, ना बने ना, फिर छोड़ देंगे, कॉलेज में पढ़े स्टूडेंट्स को पढ़े वहाँ पे, उनको इसकी दुनिया जहाँ गई। आस्किंग ए क्वेश्चन कि आर यू मिनिस्टर फॉर नौरवाल फॉर द होल ऑफ कंट्री, कि आपको नौरवाल के अलावा कभी हमने देखा नहीं है किसी मुल्क में, कोई शहर में गए हूँ, किसी इलाके में गए हूँ, कोई प्रोजेक्ट देख रहे हूँ, कोई चीजें कर रहे हूँ ना, आपकी इस्लामाबाद में सीडीए पे चलती है ना, पंजाब में आपकी मरियम नवाज साहिबा पे उनके प्रोजेक्ट्स पे चलती है, उनकी मेरे पे चलती है। और मैं जवाब दिया, मैं इट्स अ वेरी सैड एंड पैथेटिक आंसर फ्रॉम मिनिस्टर, आई एक्सपेक्ट। हमने शहबाज शरीफ साहब पे कितना मैं स्टोरियां कही हैं, मैं कितना ट्वीट करता हूँ, लिखता हूँ, मोहसिन नकवी साहब पे करते हैं, कभी उनका इस तरह वो आते हैं और शो में भी जो है वो अपना मुझे कहते हैं हाँ, कि मैं जो हूँ अपना एक्सप्लेन करूंगा अपना वर्जन, मुझे कहते हैं मैं इग्नोर कर रहा हूँ, जवाब नहीं, बिकॉज़ यू डोंट हैव एनी आंसर। इसका क्या जवाब देंगे आप पाकिस्तान के कौन से शहर में गए, कभी आज तक गए, कोई बताएं जरा कौन से शहर में, फोटो दिखा दें आप कभी गए हूँ। जबकि सबसे पहले हमने देखा केपी में कितनी तबाही हुई, सबसे पहले 480 अफराद जो है वो जा बहक हुए केपी में। आप बुनेर में गए, सवात में गए, मालाकंड, पीटीआई की हुकूमत होती रहेगी, आप तो फेडरल मिनिस्टर है ना, या भी आप साउथ में गए हूँ, सराइकी इलाकों में गए हूँ, या सेंट्रल पंजाब में गए हूँ, जंग में गए हूँ, त्रिमू गए हूँ, अब कोई एक जगह तो दिखाएं। नारोवाल के बिल्कुल करें, नारोवाल के लोग हमें बड़े प्यारे हैं, बड़े अजीज हैं, हमारा प्रोड्यूसर नारोवाल का है। हाँ जी बिल्कुल, प्रोड्यूसर हमें बहुत प्यारे हैं हमें। हाँ ठीक है जी, इसी पॉइंट पे जो है नाज़रीन एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद कुछ सेनेट कमेटी के हवाले से जो है वो क्लासा साहब के पास बहुत सारी खबरें हैं, वो भी इनसे सुनेंगे आफ्टर द शॉर्ट ब्रेक।
वेलकम बैक नाज़रीन। एक और अहम इशू पर बात कर लेते हैं। SCCP और NICL के आला अफसरान की करोड़ों की तनख्वाहों का मामला जो है वो कौमी असेंबली कॉमर्स कमेटी में भी पहुंच चुका है, जबकि इससे पहले खजाना कमेटी में भी ये मामला जो है वो चल रहा है। कौन है कमिश्नर्स SCCP के जिनकी तनख्वाहों का मामला जो है वो उठाया गया है? जो इनके चेयरमैन हैं वो हैं मिस्टर आकिफ सईद। इसके अलावा कमिश्नर्स हैं 4, मिस्टर अब्दुल रहमान वड़ाइच, मुश्तबा अहमद लोधी, ज़ीशान रहमान खटक और मुजफ्फर अहमद मिर्जा। ये 4 कमिश्नर्स हैं SCCP के। इसके अलावा इनके चेयरमैन हैं आकिफ सईद। और ये कुछ तनख्वाहों का मामला जो है लेकिन इसमें ज़ीशान खटक साहब को नहीं मिला पैसे। अच्छा, बाकी 4 हैं टोटल। उसके अलावा 4 हैं जिसमें से एक चेयरमैन हो गए आकिफ सईद साहब। इसके अलावा 3 दूसरे कमिश्नर अब्दुल रहमान वड़ाइच साहब, ज़ीशान खटक साहब का नाम नहीं है इसमें जो लिस्ट है। मुश्तबा अहमद लोधी और मुजफ्फर अहमद मिर्जा। ज़ीशान रहमान खटक इसमें शामिल नहीं है। जी। आज ये एक ये क्रेडिट हमें, चलो थोड़ा सा हम भी अपनी पीठ ठोंक लेते हैं ज़रा, हमारा तो खैर काम है, लेकिन मेरा ख्याल है ये क्रेडिट उनको भी देना चाहिए, सेनेट कमेटी के मेंबरान को भी देना चाहिए, कौमी असम्बली के मेंबरान को भी देना चाहिए, जिन्होंने इस मसले को उठा के रखा है। सेनेट फाइनेंस कमेटी हो या आपकी कौमी असम्बली की हो, अब ये कॉमर्स कमेटी में भी ये मसला जो है ना यहाँ पर आया है। और ये इख्तियार मिर्ज़ा साहब जो है, अगर मिर्ज़ा इख्तियार बेग साहब आपकी कराची से MNA हैं, पीपल्स पार्टी के मेरा ख्याल है, तो इन्होंने बड़ा लास्ट टाइम भी यहाँ पे फाइनेंस कमेटी में इन्होंने और नफीसा शाह साहब ने एजेंडे पे लेकर आए थे, और नवीद कमर साहब इसको वो कर रहे थे, लेकिन उस वक्त टाइम थोड़ा था तो ये नहीं आ सका था, तो नेक्स्ट मीटिंग में आएगा। तो आज फिर कौमी असम्बली की स्टैंडिंग कमेटी कॉमर्स का इजलास था, लास्ट टाइम फाइनेंस में था, आज कॉमर्स का था। ये दोनों उन्होंने फिर वहाँ ये मसला उठा दिया मिर्जा इख्तियार बेग साहब ने। मतलब एवरीबॉडी इज शॉक्ड एंड सरप्राइज्ड कि इस मुल्क में जिसका आज बताया जा रहा था पता नहीं कितने, अगर सही फिगर है इसका तो मतलब कोई अगर 90,000 अरब के करीब बताया जा रहा है जो अगर आपने कर्जे लिए हैं जो उस पर चल रहा था, वी हैव टू वेरीफाई इट, वी विल वेरीफाई इट, जस्ट एक फिगर दे रहे हैं। तो उसमें जिस मुल्क का 8,000 अरब आप सूद दे रहे हैं, यहाँ पे लोग सड़कों पे बैठे हुए, बच्चों की तस्वीरें दिखाएं ना, आप रात को खाना ना खा सकें, जो फ्लड के एरिया से तस्वीरें आ रही हैं, जिसको हमने मीडिया ने हमने एक हद तक ब्लैक आउट किया हुआ है, वो दिखा नहीं, खत्म हो गया। मतलब क्रिकेट मैच में पड़ गया कौन, 30 लाख बंदा वहाँ पे रोड पे सड़कों पे गरीब, साउथ में, सेंट्रल पंजाब में या इवन आपके दीगर एरिया में, वो हम भूल गए, मीडिया भूल गया, सोशल मीडिया भूल गया, सब सारी वो तवज्जो आपके मैचेस पे लग गई है। दूसरी साइड 4 लोग ये हैं, 38 करोड़ पे ले लिया, एक और साहब है या नेशनल इंश्योरेंस वाले, उन्होंने 34 करोड़ ले लिया। जनाब 72 करोड़ 5 लोग ले गए हैं, सिर्फ 72 करोड़ और बैक डेट से लिया है, अलाउंसेज अलहदा लिए हैं। एक प्राइम मिनिस्टर हाउस में एक साहब बैठे हैं, उनके बारे में इसी तरह की खबरें, उन्होंने बड़ा टिक के, कराची से उनका ताल्लुक है, वो भी एक बोर्ड पे हैं, बोर्ड की कई स्टोरीज आ रही हैं। तो भाई साहब अभी आपका एक और है यहाँ पे एक बहुत बड़ा हुकूमत पाकिस्तान ने प्राइवेटाइज किया था इंस्टीट्यूशन को, उसके बोर्ड के मेंबरान की वो नहीं दे रहे, नाम नहीं दे रहे इसको कमेटी को, ये पलवत शाह, ये खान साहबा जो जिसको हेड करती हैं, कि उसका बता नहीं रहे इसके मेंबर कौन है, क्यों कि उनके इजलास जो है उस बोर्ड के मेंबरान के दुबई में होते हैं। और बताया गया उस कमेटी इजलास में, मैं भी मौजूद था, कि जनाब ये $5-5 हज़ार एक इजलास के ले रहे हैं वो, और हुकूमत पाकिस्तान के बहुत बड़े शेयर्स हैं उसमें जिस ये कॉर्पोरेशन या कंपनी के जा रहे हैं, और दुबई में कमरा स्टे, आना जाना, बिजनेस क्लासेस, अलाउंसेस वो अलहदा हैं, पार्क्स प्रिविलेज अलहदा हैं। अब वो कंपनी जो चाहे डाके मार ले, उनको फर्क नहीं पड़ता, $5-5 हज़ार मिल रहे हैं। यहाँ से जनाब अन्नी मची हुई है इस मुल्क में, इतना पैसा है कि लगता है कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को अमेरिकन बैंक ने डॉलर छापने की मशीन दे दी है कि छापो डॉलर। इतना पैसा इस मुल्क में, अंदाजा करें कि उन्होंने 5 बंदे 72 करोड़ ले गए हैं, दूसरे लोग $5-5 हज़ार ले रहे हैं, और उनके नाम इस वक्त नहीं बताए जा रहे। एक शख्सियत की वजह से जो उसका बोर्ड के मेंबर हैं। सही है जी, बड़ा लंबिया कहानियां हैं, अब क्या करें, टाइम थोड़ा है, ऐसी स्टोरी रहेंगे क्योंकि मेरी टाइम अफेयर रह गया हमारा। हाँ, मेरी टाइम रह गया। इतनी खबर आज वहाँ पे इजलास में मैं भी किया हुआ था, वहाँ बड़ी बड़ी खबरें थी। सही है, लेकिन मैं डिटेल्स जो है वो हम कल कवर कर सकते हैं, ये इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं। नाज़रीन आज के लिए इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी।